मुस्लिम अपनी जिंदगी के अंदर देखो तो चाय की दुकान पे बैठेंगे, दूसरे की बुराई शुरू कर देते हैं, एक दूसरे की चुगलखोरी शुरू कर देते हैं, एक दूसरे की टांग खींचना शुरू कर देते हैं। कैसा मुसलमान? मुसलमानों की ये सिफत नहीं होनी चाहिए। अगर किसी के अंदर कोई खामी है, किसी के अंदर कोई बुराई है, तो आप उसके अंदर पर्दा डालने की कोशिश कीजिए, आप उसके अंदर उसको छुपाने की कोशिश कीजिए। अल्लाह तबारक व तआला आपके गुनाह को, आपके अयूब के ऊपर पर्दा डालेगा, उसको सच्चा मुसलमान बोलते हैं। आज इस्लाम क्यों बदनाम है दुनिया के अंदर? आज हम नामी मुसलमान, कामी मुसलमान नहीं, नामी मुसलमान, नमाज पढ़ते तो हैं लेकिन जैसे ही मस्जिद से निकले बुराई शुरू हो जाती। रब कहता है कि किसी की बुराई मत करो। वला तजस्ससु वला यग़तब बाज़ुकुम बाज़ा, एक दूसरे की गीबत मत करो। अगर किसी के अंदर कोई बुराई है तो अल्लाह के हवाले कर दो। हो सकता है कि उनके अंदर कोई अच्छाई हो, तुम क्यों बुराई कर रहे हो सकता है कि तुम्हारा मकाम उनका मकाम अल्लाह के नजदीक ज्यादा हो। मेरे भाइयों, आज जो हमें इस्लाम के नाम पर मारा जाता, आज जो हमारी मस्जिदें तोड़ी जाती, आज जो हम मुसलमानों के टोपी और दाढ़ी पकड़कर कहीं पर जय श्री राम का नारा और कहीं पर भारत माता के जय और कहीं पर वंदे मातरम बोलने पर मजबूर किया जाता है, उसकी कारण, उसकी वजह यही है कि हम मुसलमानों ने अपने ऊपर अपने गुनाह कर करके इन जालिमों को अपने ऊपर मुसल्लत कर लिया। वरना पता है अल्लाह ने क्या कहा कुरान में? वंतुमुल आलौन, तुम ही सर बुलंद रहोगे इस धरती पर। वंतुमुल आलौन का मतलब यू आर ग्रेटेस्ट, यू आर स्ट्रॉन्ग, यू आर पावरफुल, यू हैव पावरफुल, you are the khalifa of earth. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض. जमीन के ऊपर अल्लाह ने कहा कि टोपी दाढ़ी वाले बुलंद हैं। वंतुमुल आलौन, तुम ही सर बुलंद रहोगे आपके लिए, कलिमा पढ़ने वालों आपके लिए, हमारे लिए, दाढ़ी वाले के लिए, टोपी वाले के लिए। लेकिन आज पूरी दुनिया के अंदर जानवरों के नाम पर कौन लुटता है? ये टोपी वाला। मॉब लिंचिंग के नाम पर कौन मारा जाता है? ये जिनका नाम अब्दुल रहीम है, जिनका नाम मोहम्मद सलमान। हिंदुस्तान के अंदर दंगा के नाम पर किनको मारा जाता है? कलिमा पढ़ने वालों को। और अल्लाह ने कुरान में जिनके लिए कहा वो हमेशा से जलील होंगे, किनको? यहूदियों को, क्रिश्चियन को। ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कना, वो जलील होंगे, वो रुस्वा होंगे। ये आयत उन यहूदियों के लिए, ये आयत उन क्रिश्चियनों के लिए। लेकिन आज देख लीजिए क्रिश्चियन इज्जत की जिंदगी गुजार रहे हैं, आज देख लीजिए यहूदी आन बान शान से अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। और जिनके लिए अल्लाह ने कहा कि ये सरबुलंद रहेंगे, आज यही जलील हो रहे हैं, यही रुस्वा हो रहे हैं और यही डर डर कर अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमको जो जिस टाइप का मुसलमान बनना था उस टाइप के हम मुसलमान हैं नहीं। टाइप कौन सा है? आज एक सवाल हमारे सामने आया, बल्कि एक साहब थे सवाल लेकर पहुंचे, यहीं बहुत दूर नहीं, आपके तेमथानी के अंदर, तेमथानी में तजम्मुल भाई साहब हमारे, वहीं पर हम लोग रुके थे तो एक सवाल लिख करके लाए। और वह सवाल नहीं था, वो कौम को तोड़ने वाला एक प्रोपेगेंडा था। कलिमा पढ़ने वालों को एक दूसरे से अलग करने का एक प्रोपेगेंडा था। क्या प्रोपेगेंडा था उसमें? कि मौलाना आप बताइए, उसमें जो सवाल मैं वो सुना रहा हूं, मैं उसको जायज नाजायज नहीं कहूंगा, मैं सुना रहा हूं कि ये कौम क्यों तबाह हो। उसमें लिखा था मीलाद करना जायज है कि ना जायज, और आगे लिखा था कि मोहम्मद को पीछे की खबर थी कि आगे की खबर थी कि नहीं थी। उसमें लिखा था कि कब्र में देने के बाद मोहम्मद की ज़ियारत होती है कि नहीं होती। उसमें लिखा था कि मोहम्मद पैदा होने से पहले नबी थे कि 40 साल के बाद उनको नबूवत मिली।
اس میں یہ لکھا تھا کہ محمد کو نبوت کب دی گئی، قرآن سے دلیل پیش کریں۔ اس میں یہ لکھا تھا، اسی طرح کے اور بھی سوالات تھے اس طرح کے۔ اب بتائیے اگر کوئی آدمی کوئی نان مسلم ہندو بنتا، ہندو if you any non Muslim برادران وطن and they want to convert and his religion into the Islam، کسی دھرم کو اگر وہ بدلنا چاہے اسلام سے تو کہے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ یہ گواہی دینے کے بعد، عزم کر لینے کے بعد، اس کے اوپر سب سے پہلا فریضہ کیا ذمہ داری عائد ہوتی ہے؟ اقیم الصلاۃ، کہ نماز قائم کرے۔ یہ فریضہ، اگر وہ نماز پڑھے گا تو ڈیفینیٹلی ہی ول سکسیس ان دس ورلڈ، وہ یہاں پر بھی کامیاب ہوگا، اور انشاءاللہ and after here also he will succeed، وہ مرنے کے بعد بھی کامیاب ہوگا ڈیفینیٹلی۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پر کیا کام آتا ہے کہ وہ جھوٹ نہ بولے، زنا نہ کرے، شراب نہ پیے، شرک نہ کرے، یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ دولت دی ہے تو حج کرے، زکات دے، آخرت پر مہاپرلے پر وشواس رکھے۔ مہاپرلے قیامت کو بولتے، ہندو دھرم کے اندر بھی مہاپرلے ہے، مہاپرلے وہی قیامت کو بولتے۔ لیکن یہ جو سوال ہے، اگر کوئی آدمی ان سوال کو نہ جانے، no need to explain, no need to get the knowledge and like that questions، اگر کوئی آدمی اپنی زندگی کے اندر نہیں جانا کہ میلاد منانا جائز ہے کہ ناجائز ہے، یا اگر کوئی نہیں جاننے کی کوشش کی کہ محمد کو آگے پیچھے کی خبر تھی کہ نہیں تھی، یا کسی نے یہ کوشش نہیں کی کہ بھئی محمد کو نبوت کب دی گئی، تو مرنے کے بعد اللہ ان سے سوال نہیں کرے گا، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ یہ کہے گا کہ کلمہ پڑھنے کے بعد تم نے پابندی سے نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی۔ اللہ اگر اس نے نماز پڑھی ہوگی تو جنت میں جاؤ، نہیں پڑھی ہوگی تو جہنم میں جاؤ۔ اگر اس نے کسی کی برائی کی ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ حساب لے گا۔ اگر کسی کی بہو بیٹی پر ناپاک نگاہیں ڈالی ہوں گی تو اللہ وہ سوال کرے گا۔ لیکن میرے بھائیو، وہ جو سوال تھا، آپ سوال کا پہلو دیکھیے، وہ سوال اس لیے تیار کیے گئے تھے تاکہ اس دیش کے مسلمانوں کے بیچ میں آپس میں نفرت پیدا کر دی جائے۔ یہ مسجد والا سوال کرے گا اس مسجد والے سے، وہ مسجد والا الٹا سیدھا جواب دے گا اس کو، بیچ میں لڑائی ہو جائیں گی، دنگے ہو جائیں گے، دونوں مسجدیں والے الگ الگ ہو جائیں گے۔ یہ کفر کا فتویٰ لگا دے گا اس پر، وہ شرک کا فتویٰ لگا دے گا اس پر، وہ اس کو کہے گا کہ ہاتھ مت ملانا، یہ کہے گا کہ تم اس کے قریب مت جانا۔ دونوں ہیں مسلمان، لیکن ایک دوسرے کے بظاہر کیا بن